अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। अच्छा जी, जिब से हम नहीं आ रहे, हम आ रहे हैं इस कैमरे से। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले जी जुम्मा मुबारक मेरी और मेरी टीम की तरफ से। थैंक यू वेरी मच। आप लोगों की बहुत सारी नेक ख्वाहिशात, वेल विशेस, मैसेजेस मुझे मिले आफ्टर द 8 अक्टूबर का शो। उसमें यकीनन हमने आपसे शेयर किया कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्रोग्राम को 7 साल मुकम्मल हुए हैं और 7th इज़ सपोज टू बी अ वेरी वेरी लकी नंबर। इनफैक्ट एवरी मॉर्निंग इज़ सुपर लकी वाइल वी आर हियर। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि हाई लेवल स्टेट डेलीगेशन पाकिस्तान पहुंचा था। दैट वाज लेड बाय प्रिंस मंसूर जो कि सऊदी डेलीगेशन को लीड कर रहे थे। पहले इन्होंने इस्लामाबाद में मुलाकातें की, फिर उसके बाद कल ये मेहमान बने चीफ़ मिनिस्टर ऑफ सिंध के सईद मुराद शाह साहब। आई वाज देयर होस्टिंग दिस इवेंट और यहाँ पे हमने देखा कि कासिम नवीद कमर साहब ने, जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू द चीफ़ मिनिस्टर ऑन इन्वेस्टमेंट हैं, उन्होंने एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव प्रेजेंटेशन दी ऑफ ऑल द एवेन्यूज़ जहाँ पे मामलात को आगे बढ़ाया जा सकता है, म्यूचुअली कंसेंट के साथ, कोऑपरेशन के साथ ज़बरदस्त प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया जा सकता है। आपको बताते चलें कि इस पर्टिकुलर मीटिंग में, इस डायलॉग में पाकिस्तान की कॉर्पोरेट बैंकिंग और इंडस्ट्रियल सेक्टर के जायंट्स मौजूद थे। ज़बरदस्त मुलाकातें हुई हैं। चीफ़ मिनिस्टर साहब ने इस बात का इंदिया दिया है कि सिंध इज़ ओपन फॉर बिज़नेस एंड ऑफ कोर्स कराची इज़ द बीटिंग हार्ट ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी। तो यकीनन हम देखेंगे कि आने वाले दिनों में यहाँ चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। एंड ऑल्सो द अरेंजमेंट वाज सुपर। देयर वर अ लॉट ऑफ सनफ्लावर्स विच आर ऑलवेज अ साइन ऑफ ग्रेट वर्क। आगे बढ़ते जी, आपको बताते हैं कि जैसे हमने पहले भी आपसे कहा था, 9 अक्टूबर दुनिया में वर्ल्ड साइट डे के तौर पर मनाया जाता है। गुज़िश्ता कल हमारे साथ LRBT मौजूद था। LRBT के साथ जो इंटरनेशनल यानी INGO जो पार्टनर करती है वो साइट सेवर्स है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुनज़्ज़ा ऑफ कोर्स शी इज़ लीडिंग साइट सेवर्स और उनसे जानते हैं कि इस वक्त सूरत हाल क्या है। थैंक यू सो मच मुनज़्ज़ा गिलानी फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस एज़ डायरेक्टर साइट सेवर्स पाकिस्तान एंड मिडल ईस्ट। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में आपके साथ पार्टनर करती है LRBT, कितने मुतमईन हैं, और जो दुनिया भर में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान भर में जो लोग अवॉइडेबल ब्लाइंडनेस का शिकार होते हैं, उनके लिए आपका क्या पैगाम होगा? थैंक यू वेरी मच सिद्रा फॉर हैविंग मी ऑन द शो। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि चूँकि पाकिस्तान इज़ द नाउ द 5th मोस्ट पॉपुलस कंट्री ग्लोबली, तो हमारे यहाँ बीनाई की नाबीनापन की शरह कम तो हुई है पिछले कुछ दिहाइयों में, क्योंकि हुकूमतों ने और NGOs ने काफ़ी एफर्ट किया उसमें, और प्रेवलेंस जो है वो जहाँ 1.78 थी 80s में, अब वो घट कर 0.5% हो गई है। लेकिन साथ ही साथ जो इंसिडेंस है ब्लाइंडनेस का वो बहुत बढ़ता जा रहा है, क्योंकि आबादी की जो ग्रोथ रेट है वो मोर देन 2% है। सो देर इज़ अ नीड के जो कंसिस्टेंट एफर्ट्स हैं फॉर क्रिएटिंग मोर एक्सेसिबल, अफोर्डेबल एंड एक्सेप्टेबल आई केयर सर्विसेज, वो रूरल और अर्बन सेटिंग्स में साथ साथ क्रिएट किए जाएं, और सर्विसेज को एक्सेसिबल इस अंदाज से बनाया जाए कि जो हमारी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं उन तक उन सर्विसेज की रसाई हो, वो काबिल रसाई हो। और जब हम काबिल रसाई की बात करते हैं तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि वहाँ पे रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर हो या वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल हो। काबिल रसाई से मुराद ये भी है कि वहाँ पे मौजूद जो आई केयर सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले प्रोफेशनल्स हैं वो इक्विप्ड हों कि उन्होंने डिफरेंट नीड्स के हामिल अफराद के साथ किस तरह इंटरेक्ट करना है, उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है विद इन हॉस्पिटल्स वो कितना एक्सेसिबल है फॉर देम, कम्युनिकेशन और एटीट्यूडनल प्रॉब्लम्स आर रियली द बिगेस्ट चैलेंज इन पाकिस्तान व्हेन इट कम्स टू persons with disabilities and elderly people and marginalized and ethnic communities. तो इन तमाम हवालों से हमारी ये कोशिश है कि हम आई केयर सर्विसेज को जिस हद तक इक्विटेबल क्वालिटी सर्विसेज में कन्वर्ट कर सकते हैं हमें करना है, और इस सिलसिले में हेल्थ सिस्टम्स के अंदर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, रादर देन क्रिएटिंग एनी पैरेलल स्ट्रक्चर विद इन गवर्नमेंट हेल्थ सिस्टम्स हमें इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। तो मेरा पैगाम यही है कि चूँकि नाबीनापन की जो शरह है उसमें 80% बीमारियां ऐसी हैं जो अवॉइडेबल हैं, प्रिवेंटेबल हैं। शर्त यह है कि उनकी बर वक्त तशख़ीस हो, बर वक्त इलाज मुहैया हो,
اور اس کنسسٹنٹلی ہم اس کی ٹریٹمنٹ کو فالو کریں. بالکل صحیح. منزہ مجھے یہ بتائیے گا کہ جو گلوبل کال ہے ورلڈ سائٹ ڈے کی, دیٹ از لیو نو ون بیہائنڈ, اینڈ یو آلسو اسپوکن ایکسٹینسولی اباؤٹ انکلوژن اینڈ ڈیورسٹی, تاکہ جو فار فلنگ اور زیادہ ولنریبل انڈر سروڈ کمیونٹیز ہیں ان کو بھی اس دھارا میں لایا جائے, پریونٹیبل بلائنڈنیس کے بارے میں ان کو آگہی دی جائے, اور ان کو جو دے شوڈ ہیو ایکسیس ٹو دا کائنڈ آف میڈیکل ٹریٹمنٹ دیٹ دے ریکوائر. یہ کتنا ایمبیشیس ہے ان کانٹیکسٹ آف پاکستان؟ اگر جو نمبرز آپ کے سامنے آتے ہیں, جو ہمارے موجودہ ریسورسز ہیں, آپ نے خود کہا کہ پبلک ہیلتھ کیئر سسٹم میں دے نیڈ ٹو بی مور انٹرونشنز, کیا انٹرونشن ریکمینڈ کریں گے اور اس وقت کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے, جیسے آپ نے بار بار سنا ہوگا تمام آئی ہیلتھ ایکسپرٹ سے کہ 80% بلائنڈنس از پریونٹیبل. جی. اب وہ پریونٹیبل تبھی ہوگی کہ جب آئی کیئر سروسز جو ہیں وہ ہمارے پرائمری ہیلتھ کیئر سینٹر اور پرائمری ہیلتھ کیئر سسٹمز کے اندر انٹیگریٹڈ ہو. اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ جو ہمارے بنیادی مرکز صحت ہیں, BHUs بیسک ہیلتھ یونٹس, رورل ہیلتھ سینٹرز, وہاں پر آئی کیئر کے حوالے سے بیسک اسکریننگ اور آئیڈینٹیفیکیشن آف پرابلم کی سہولیات موجود ہوں. اور یہ بالکل بھی ایمبیشیس نہیں ہے, اس لیے کہ ہم اس طرح کے پائلٹ پروگرامز ساؤتھ پنجاب میں, نارتھ KP میں, انٹیریئر سندھ میں کر چکے ہیں, اور ان کے ریزلٹس آر فینٹاسٹک. کیونکہ جب آپ سروسز کو کمیونٹیز کے قریب ترین لے کر جاتے ہیں, اور خاص طور پہ خواتین اور بوڑھے اور بچے ان کے لیے ایکسیسیبل بناتے ہیں, تو آپ کا جو اپ ٹیک آف سروسز ہے وہ ایک دم سے بڑھ جاتا ہے اس کا گراف. وین وی کمپیئر آور سروس پروویژن فرام ٹوڈے ود اے ڈیکیڈ اگو, تو دیر از اے ڈراسٹک چینج, اسپیشلی دا اپ ٹیک آف سروسز بائی ویمن. خواتین نے بہت حد تک سروسز اویل کرنی شروع کر دی ہیں, بزرگ افراد نے سروسز لینی شروع کر دی, اور اسی طرح افراد باہم معذوری, پرسنز ود ڈسیبلٹیز کے لیے وہ سروسز ایکسیسیبل ہیں. So the basic concept is that we need to bring the eye care services closer to the communities. Absolutely. And we have a very robust primary healthcare system available for that. بالکل. What is the role of site savers in Pakistan? نزا, یہ میرا آپ سے آخری سوال ہوگا کہ you have brilliant partner organizations, لیکن site savers being an international organization, you have the ability to bring international expertise, best practices to Pakistan. تو آپ کے ایجنڈا پہ for this coming year, what is the number one priority? Our number one priority is to address the major causes of blindness that are very much preventable. اور اس میں سب سے پہلے کیٹریکٹ, جسے عام زبان میں سفید موتیا کہا جاتا ہے, اس کی روک تھام اور اس کی ارلی آئیڈینٹیفیکیشن اور کوالٹی سروسز دینا. جو نظر کی کمزوری, جسے میڈیکل ٹرمز میں ان ایڈریسڈ اور ان کریکٹڈ ریفریکٹیو ایرر کہتے ہیں, نظر کی کمزوری کے حوالے سے جو اسکول ایجڈ بچے ہیں ان میں اس کی پریولنس بہت زیادہ ہے, 7 to 8% ہے. تو ہمارا یہ پلان ہے اور ہمارا یہ خواب ہے کہ ہم حکومت اور دیگر جو اپنی NGO پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ مل کر کمپریہنسو اسکول ہیلتھ پروگرام لانچ کریں, جس میں اسکول ایج بچوں کی اسکریننگ ہو, اور دے جسٹ نیڈ اے پیئر آف اسپیکٹیکلس بٹ دے ایکچولی ڈونٹ نو واٹس ہیپننگ ٹو دیئر آئی سائٹ. تو وہ اگنورڈ ہوتی ہے, وہ انڈیٹیکٹڈ رہتی ہے اور آئیڈینٹیفائی نہیں ہو پاتا اس کا پرابلم. سو وی ہیو این ایمبیشن دیٹ we go into the schools and out of school settings as well, کیونکہ ہمارے ملک میں آؤٹ آف اسکول بچوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. منزہ, آئی تھنک دیٹ از اے ونڈرفل ایم. جس طرح ہم بلائنڈنس کی بات کرتے ہیں, یہ عمر کے کسی بھی حصے میں آپ کو امپیکٹ کر سکتی ہے, لیکن جیسے آپ نے اشارہ کیا کہ چھوٹے بچے جن کی آہستہ آہستہ بینائی کمزور ہو رہی ہوتی ہے, اگر وہ اینک نہ لگائیں, ان کو اس وقت انٹرونشن نہ ملے, تو سب سے بڑا چیلنج یہ ہوتا ہے, جس طرح ہم اکثر ایکسپرٹ سے بات کرتے ہیں, کہ اٹ ڈیولپس انٹو اے لیزی آئی, یعنی ذہن کو, جسم کو یہ لگتا ہے کہ شاید ایسے ہی دکھنا چاہیے. سو آئی تھنک دیر سو مینی پریونٹیبل تھنگس دیٹ کین بی ڈن. ریزنگ اویئرنیس از دا فرسٹ اسٹیپ. بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. وی وش یو آل دا ویری بیسٹ ان یور انڈیورز. اسی کے ساتھ جی ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. واپس آئیں گے تو ہم نے اکثر یہ بات کی ہے کہ ہر انسان راحت اور سکون کا متلاشی ہوتا ہے. اس کو کیسے یقینی بنایا جائے, اور کیا چیزیں ہیں ایسی جو آپ کو مزید پیس اور سکون دے سکتی ہیں, اس پہ بات کریں گے جی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.